ताबूत सकीना और हैकल सुलेमानी, ये दोनों यहूदियों और ईसाइयों के लिए रूह ज़मीन पर इंतहाई मुकद्दस तरीन चीज़ें हैं। यहूदियों की मुकद्दस किताब तालमूद के मुताबिक दुनिया का ये फेज 6000 सालों पर मुहित है। यहूदी साल सितंबर में शुरू होता है और 21 सितंबर 2017 को यहूदियों के कैलेंडर ने 5778 साल भी मुकम्मल कर लिए हैं और यूं यहूदी अकीदे के मुताबिक दुनिया के खात्मे में अब सिर्फ 222 साल बाकी हैं। दोस्तों, याद रखा जाए कि ये मुसलमानों का नहीं बल्कि यहूदियों का नजरिया है कि दुनिया 222 साल बाद मुकम्मल तौर पर फना हो जाएगी। यहाँ ये बात करने का मकसद ये है कि यहूदी इन 222 सालों से पहले दो अहम काम करना चाहते हैं। एक है ताबूत सकीना की तलाश और दूसरा है हैकल सुलेमानी की तामीर। दोस्तों, ताबूत सकीना दरअसल एक ऐसा संदूक है जिसमें जलीलुल कदर पैगंबरों के तबरकात और आसमानी अशिया रखी गई थी। ताबूत सकीना दरअसल हजरत आदम अलैहिस्सलाम से होता हुआ हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम तक पहुंचा। इसलिए इस संदूक में हजरत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम तक के तबरकात महफूज हैं। इस ताबूत में पत्थर की वो तख्तियां भी थीं जो अल्लाह ताला ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को कोहे तूर पर उतारी थीं। इन तख्तियों पर अल्लाह ताला के 10 अहकामात दर्ज थे। ताबूत में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का असा मुबारक भी था और वो बर्तन भी था जिसमें से मनो सलवा निकलता था। हजरत इब्ने अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं कि ये वो संदूक था जिसमें हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को बचपन में रखकर दरियाए नील में बहा दिया गया था। गर्ज इसमें वो तमाम तबरकात थे जिसका ताल्लुक जलीलुल कदर अंबिया से था। नाज़रीन, ताबूत सकीना के अलावा यहूदी हैकल सुलेमानी को भी दोबारा से तामीर करना चाहते हैं। नाज़रीन, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दौर में बड़े बड़े जादूगर थे। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला के हुक्म पर उन तमाम जादूगरों को कत्ल कर दिया और उनके जादू के नुस्खों को बंद करके टेम्पल में छुपा दिया और यहूदी हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के टेम्पल को ही हैकल सुलेमानी कहते हैं। क़ससुल अंबिया में दर्ज है कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के बाद बनी इसराइल की रहनुमाई हजरत तालूत अलैहिस्सलाम को दी गई। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने हजरत तालूत अलैहिस्सलाम की बेटी से निकाह किया और आपके दिल में ही अल्लाह ताला ने ताबूत सकीना की हिफाजत का ख्याल डाला। आप ताबूत सकीना की हिफाजत के लिए एक इमारत तामीर करना चाहते थे मगर अपनी ज़िंदगी में ऐसा ना कर सके। आपके बाद हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला के हुक्म से हैकल सुलेमानी की तामीर का बेड़ा उठाया और जिन्नात की मदद से इसकी तामीर शुरू कर दी। बयान होता है कि हैकल सुलेमानी की तामीर के आखिरी मराहिल में अल्लाह ताला ने आपको आगाह कर दिया कि आपकी ज़िंदगी का वक़्त पूरा हो चुका है और जल्द ही आप इस दारे फ़ानी से कूच कर जाएंगे। लिहाजा आपने जिन्नात को हुक्म दिया कि उनके लिए एक शीशे का कमरा तैयार करें। कमरे की तामीर मुकम्मल होने पर आप उसमें चले गए और अपनी लाठी के सहारे खड़े हो गए ताकि मौत वाक़ई हो जाने पर आपका जिस्म मुबारक ज़मीन पर ना गिरे और जिन्नात यही समझते रहें कि आप जिंदा हैं और हैकल सुलेमानी की तामीर जारी रखें। कुरान पाक में भी इस वाक़े का जिक्र मौजूद है जिसमें अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जब हैकल सुलेमानी की तामीर जिन्नात ने मुकम्मल कर ली तो अल्लाह के हुक्म से जिस लाठी के सहारे हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम खड़े थे उसे दीमक ने खा कर खोखला कर दिया और वो उनका बोझ सहार ना सकी और आप जो मौत वाक़ई हो जाने के बाद उसके सहारे खड़े थे गिर गए, जिससे जिन्नात और दीगर मखलूकात को आपकी मौत का इल्म हुआ। दोस्तों, हैकल सुलेमानी में एक कमरा नुमा इमारत भी बनाई गई थी जिसे कुद्स का नाम दिया गया था। वहाँ एक पर्दे के पीछे मेहराब थी जिसमें ताबूत सकीना को रखा गया था। बनी इसराइल के मजहबी रहनुमाओं में ये रिवाज था कि वो हर साल एक मुकर्ररा तारीख में अपनी बारी पर तन्हा कुद्स के पर्दे के पीछे इस मेहराब में दाखिल होकर ताबूत सकीना और उसमें मौजूद चीज़ों की सफाई करते थे और इस मुकद्दस मेहराब में इबादत और दुआएं करते थे। यही वो मेहराब है जहाँ हजरत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने हजरत याहिया अलैहिस्सलाम की सूरत में नेक फरजंद की बुढ़ापे में खुशखबरी दी थी। और यही नहीं बल्कि बनी इसराइल के अलावा ये मुसलमानों का भी किबला अव्वल रहा है। लेकिन मदीना की मस्जिद किबलतैन में इमामत करवाते हुए हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म हुआ कि आप अपना रुख काबा शरीफ की तरफ कर लें। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीनो हज़रात, तारीख की किताबों में आता है कि ताबूत सकीना हैकल सुलेमानी में कुद्स के अंदर अहले बाबल के हमले तक महफूज रहा। बाज़ रिवायत में है कि अहले बाबल इसे अपने साथ ले गए, जबकि एक राय ये भी है कि उसे आसमानों पर उठा लिया गया। खैर दोस्तों, इस वाक़े के बाद बनी इसराइल ने हैकल सुलेमानी को दोबारा तामीर किया, लेकिन कुछ ही अरसा बाद रूमियों ने हमला करके हैकल सुलेमानी को आग लगा दी और अपनी हुकूमत के दौरान रूमियों ने इस जगह को इबादत गाह बना दिया। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के दौरे खिलाफत में जब यरूशलेम पर हमला हुआ तो आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो खुद यहाँ पर तशरीफ़ लाए और आपने कुछ फासले पर दुआ फरमाई। ये ठीक वही जगह है जहाँ पर मस्जिद अक्सा तामीर की गई। यहूदियों का दावा है कि जिस जगह मस्जिद अक्सा वाक़ है वहाँ असल में कुद्स और हैकल सुलेमानी थे, इसीलिए हैकल सुलेमानी को एक बार फिर तामीर करने की उनकी कोशिशें जारी हैं और मस्जिद अक्सा को शहीद करने की मज़मूम कोशिशें भी सामने आती रहती हैं।
آج مقدس برکات کی تلاش کے نام پر مسجد اقصی کی بنیادوں کو کھوکھلا کر دیا گیا ہے اور وہاں کئی سرنگیں بنا دی گئی ہیں۔ یہودیوں کا عقیدہ ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے دور میں جن پتھروں سے ہیکل سلیمانی تعمیر کیا گیا تھا وہ اسی جگہ زمین میں دفن ہے۔ ناظرین، مسلمانوں کے لیے یہ مقام اس لیے بھی مقدس ہے کہ یہ ان کا قبلہ اول ہونے کے ساتھ ساتھ مسجد اقصی کا مقام بھی ہے، جہاں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے معراج پر تمام انبیاء علیہ السلام کی امامت کروائی تھی۔ اب سوال یہ ہے کہ یہودی آخر ہیکل سلیمانی کی تعمیر کرنا کیوں چاہتے ہیں؟ تو دوستو، یہودیت، عیسائیت اور اسلامی عقائد کے مطابق قیامت سے پہلے دجال کا ظہور ہوگا۔ یہودی دجال کو مسیحا سمجھتے ہیں، جبکہ عیسائی اسے اینٹی کرائسٹ کا نام دیتے ہیں، یعنی کہ کرائسٹ کا دشمن۔ دجال ہیکل سلیمانی کی تعمیر کے بعد ظاہر ہوگا اور پوری دنیا کے یہودی اسرائیل میں جمع ہو جائیں گے۔ دجال اسرائیل کو کنگڈم آف ڈیوڈ ڈکلیئر کرے گا اور دنیا کو فتح کرنے کا کام شروع کر دے گا۔ یہ پوری عیسائی اور مسلم دنیا کو تباہ و برباد کر دے گا اور یہ جنگ 40 سے 50 سال تک جاری رہے گی۔ دنیا ملبے کا ڈھیر بن جائے گی، یہاں تک کہ دنیا کے قدیم ترین شہر دمشق میں حضرت امام مہدی علیہ السلام کا ظہور ہوگا۔ فجر کی نماز سے پہلے حضرت عیسیٰ علیہ السلام جامعہ امیہ کے سفید مینار سے اتریں گے۔ یہ حضرت امام مہدی کے پیچھے نماز ادا کریں گے اور یہ دونوں دجال کے خلاف صف آرا ہو جائیں گے اور پھر ایک بڑی جنگ ہوگی۔ ناظرین، اسلامی عقائد کے مطابق مسلمان یہ جنگ جیت جائیں گے۔ فتوحات کے بعد اسلامی ریاست بنے گی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام 45 سال کی زندگی گزار کر انتقال فرمائیں گے اور یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پہلو میں دفن ہوں گے۔ پھر اچانک سینوں سے قرآن پاک اٹھا لیا جائے گا، جس کے بعد قیامت کے آثار شروع ہو جائیں گے، جبکہ یہودی عقائد کے مطابق دجال کی جنگ جیت جائے گا، جس کے بعد یروشلم کے مضافات میں جبل زیتون پھٹ کر 2 حصوں میں تقسیم ہو جائے گا۔ یہ قیامت کی پہلی نشانی ہوگی۔ ناظرین، جبل زیتون یروشلم کے مضافات میں ہے۔ یہودی اس پہاڑی پر دفن ہونا اعزاز سمجھتے ہیں۔ یہودی دن میں 3 بار اپنے سیناگوگ میں دجال کی آمد کی دعا کرتے ہیں اور یہ دعا شمون عصر کہلاتی ہے۔ اس لیے یروشلم یہودیوں، عیسائیوں اور مسلمانوں تینوں مذاہب کے لیے مقدس ترین شہر ہے۔ یہ انبیاء کرام کا شہر ہے اور مسلمان 13 سال بیت المقدس کی طرف منہ کر کے نماز ادا کرتے رہے ہیں۔ یہ شہر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں فتح ہوا اور یہ سینکڑوں سال تک مسلمانوں کے قبضے میں رہا۔ بیت المقدس کا سنہری گنبد آج بھی مسلمانوں کی نشانی بن کر یہاں موجود ہے۔ ناظرین، یہ شہر قیامت کی اہم ترین نشانیوں میں شامل ہے۔ وہ چٹان جو معراج کے وقت براق کے ساتھ اوپر اٹھ گئی تھی، وہ مسلمانوں اور یہودیوں دونوں کے لیے مقدس ہے۔ دوستو، یہودی اگلے 30 برسوں میں بیت المقدس یعنی مسجد اقصی پر حملہ کریں گے اور مسلمانوں کے ساتھ ان کا زبردست تصادم ہوگا۔ دجال کا ظہور ہوگا اور عالمی جنگ شروع ہو جائے گی۔ ناظرین، یہ وہ مقصد ہے جس کے لیے یہودی آج سر توڑ کوششیں کر رہے ہیں۔ اس لیے آئے روز ہمیں فلسطین پر ڈھائے جانے والے ظلم و ستم کی داستانیں سننے کو ملتی ہیں۔ ان حملوں کا مقصد وہاں ہیکل سلیمانی دوبارہ سے تعمیر کرنا ہی ہے، جہاں وہ اپنے آخری بادشاہ یعنی دجال کا انتظار کر رہے ہیں۔ انشاءاللہ زندگی رہی تو ہم آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ دجال اصل میں ہے کون۔ یہ ایک عام آدمی ہوگا یا ایک قوم ہوگی؟ اس کے پاس روحانی طاقتیں ہوں گی یا یہ جدید ٹیکنالوجی کا استعمال کرے گا؟ کیونکہ دجال کے بارے میں مختلف روایت میں ملتا ہے کہ اس کے پاس ایسی عظیم و شان طاقت ہوگی کہ وہ سرسبز و شاداب علاقے کو کھنڈروں میں تبدیل کر سکے گا اور کھنڈروں کو سرسبز علاقوں میں، جہاں ہریالی ہوگی، سبزہ ہوگا اور وہ جہاں چاہے گا بارش برسا سکے گا۔ تو یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اتنی وسعت و طاقت ہونے کے باوجود وہ اپنی کانی آنکھ ٹھیک کرنے پر قدرت کیوں نہیں رکھتا؟ کیونکہ ہر شخص چاہتا ہے کہ وہ طاقتور ہونے کے ساتھ ساتھ حسین و جمیل بھی نظر آئے، لیکن دجال تو ایک آنکھ سے کانا ہوگا۔ خیر، انشاءاللہ دجالی پردے کو پھر کسی دن عیاں کریں گے۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ کوشش اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کر کے ہماری حوصلہ افزائی کریں اور دوسروں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کر کے یہودی لابی اور ان کے مقصد کو بے نقاب کرنے میں ہمارا ساتھ دیں۔ انشاءاللہ آپ سے ایک نئی انفارمیٹیو ویڈیو میں دوبارہ ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔